बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, एप्स्टीन फाइल्स तो आपने सुना ही है कि क्या मामलात हुए दुनिया की जो खुफिया तरीन मालूमात हैं वो आपकी नज़र से गुजरी होंगी, कई लाखों के सफ़ात हैं। लेकिन सोचने वाली बात ये है कि जो एप्स्टीन है वो खुद एक मोसाद का एजेंट था। यहूद जो इसराइली वज़ीर आज़म थे, यहूद मलाक जो है, उन्होंने उसको जासूसी की ट्रेनिंग दी और जो दुनिया में जिस तरह तबाही मचाने का एक मंसूबा था कि दुनिया को किस तरह तबाही से दो चार करना है, किस तरह ये पोलियो के कतरों से लेके और बिल गेट्स के सारे वहाँ पर जो खुफिया अज़ाइम हैं वो आपके सामने अयां होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि एप्स्टीन फाइल्स, इसका दज्जाल के साथ क्या कनेक्शन है। और कहते हैं कि उसने खुदकुशी की एप्स्टीन ने, लेकिन बहुत सी इत्तलात ये है कि उसे मारा गया क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये इस सारे मामले का दज्जाल के साथ कोई कनेक्शन है या नहीं है। ये जानते हैं मोहम्मद उस्मानी, द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर मेरे साथ मौजूद है। उसामा साहब, एक दफ़ा इंसानियत शर्मा जाए, जो राज जिस तरह इंसानियत को तबाह किया गया, जो इंसानियत के खिलाफ और खसूसन हम जैसे ममालिक के खिलाफ जो ये इनके खुफिया अजाइम थे, ये जो बिल गेट्स फंडिंग कर रहा है, मुझे तो लगता है कि कहानी कुछ और हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। देखिए, सबसे पहले इसको सादा सा समझना आप लोगों का ज़रूरी है। आज बल्कि मैं देख रहा था उनकी जो अटॉर्नी जनरल है पाम बॉन्डी, उसको बड़ा ज़्यादा निशाना बनाया गया पूरी उसमें हेयरिंग्स में, और वो बिल्कुल ढीठों की तरह, बिल्कुल ऐसे लग रहा था अभी पाकिस्तानी माहौल बना हुआ है जैसे, बिल्कुल ढीठों की तरह जो है आंसर कर रही थी, वो रटे रटाए तोते की तरह। वो सब उससे पूछते थे कि भाई अगर आप लोगों को कोई उसके एविडेंस मिले और फिर आपने उस पर इंक्वायरी भी की, तो ये आधे पब्लिश कर दिए, आधे क्यों नहीं? और फिर जो विक्टिम है उनके नाम भेज रहे हो, जो बाकी हैं उनके नाम पूरे नहीं दे रहे। ये क्या बात है? उनके एड्रेस उल्टा दे रहे, उल्टा। तो यानी कि ये उसकी, आप लोग उन विक्टिम्स को सपोर्ट कर रहे हैं या उल्टा पर लोगों को लिस्ट दे रहे हैं कि भाई इनका नाम है तो इनको साइड पे कर दो। और इसी तरह कोई विक्टिम्स आए हुए थे, उन्होंने जो कोर्ट ऑफ जस्टिस में जिन्होंने राब्ता किया, तो वो भी बिठा के वो पूछा जा रहा था कि क्या कोर्ट ऑफ जस्टिस ने आपकी सुनी, तो उन्होंने कहा नहीं। एग्जैक्ट। अब ये आप कहते थे जी पाकिस्तान दुनिया का पता नहीं अदालती निजाम में आखिरी नंबर है कि कौन सा नंबर है, तो ये तो अब अमेरिका का हाल है। तो ये सिर्फ एक्सपोज हो रहे हैं। कोई अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में जब तक कोई निज़ाम नहीं बनेगा, वो इंसानी हयात की हिफाजत को यकीनी नहीं बना सकेगा। ये क्लियर है। उसके बाद जो आप दजाल की बात कर रहे हैं, देखिए दजाल जो है वो आपको क्या लगता है कि कौन सी साइड का होगा? देखिए, इसमें समझने के लिए दो बातें ना क्लियर कर लिया करें। शैतान और अल्लाह ताला का जो मुकालमा है ना कुरान में, उस पे जाना होता है। दुनिया की इब्तदा की कहानी, वहां से आपको पता चलता है कि अब शैतान ने जो ठानी है और मोहलत ले ली है अल्लाह से, है शैतान, बल्कि ये दुआओं में वास्ता दिया करें, ये बड़ा जबरदस्त वास्ता है। ए अल्लाह, अपने सबसे ज्यादा जमीन पे सरकश और बदबख्त की दुआ सुनने वाले और उसको उसकी मांग पे मोहलत देने वाले, तू मेरी भी दुआ को मुस्तजाब फरमा, मेरी दुआ को भी कबूल फरमा। रोजों में ये दुआ लाजमी करें। ये वास्ता बड़ा वास्ता है कि या अल्लाह, तूने उस सरकश की दुआ को कबूल करके उसको मोहलत दे दी थी क़यामत तक की, हमारी भी फिर सुन। लेकिन बात यह है कि इस बात को समझना जरूरी है कि जो कई दफा मैं इस नुक्ते पे बात कर चुका हूँ, बार बार भी की जाए तो कम है, क्योंकि हम कौन सा सुबह इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, मतलब हम भी तो फंसे ही पड़े हैं ना एक उस गारे के अंदर।
دیکھیں اللہ تعالیٰ کے جتنے استحقاق ہیں نا وہ اللہ کے لیے مخصوص ہیں، اور ہسٹری میں تاریخ میں اللہ تعالیٰ نے جب وہ اپنے لیے کچھ مانگا ہے، اگر وہ کسی اور کو آپ دیں گے یا کوئی اور اس کا وہ کرے گا تو وہ سمجھے کہ وہ شرک کا مرتکب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو یہ بھی یہاں تک بھی گوارا نہیں کرتے کہ آپ نماز اسی کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، جھوک اسی کو رہے ہوتے ہیں، لیکن رضوان جلال کو دکھانے کے لیے کھڑے ہو جاؤ مسئلے پہ کہ اے بڑا نمازی ہے جی، اسی نیت لو ذہن میں ہو گیا چلو یار اس کو دکھانے کے لیے پڑھ لو، ختم ہوگی کہانی۔ وہ اتنا بھی برداشت نہیں کرتا۔ تو اسی طریقے سے جو ایپسٹین فائلز میں بچوں کے قربان کرنے کا معاملہ تھا، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی جو وہ تھی نا، جو ابراہیم اکارڈ اور یہ ساری جو کہانی ہے، وہ حضرت ابراہیم بینچ مارک اس لیے بنے کہ انہوں نے رائے خدا میں وہ کام انجام دیے اللہ کی محبت میں، بچے اور بیگم کو چھوڑنا، کعبہ جہاں ہمسائی کر کے آتے ہیں۔ اسی طریقے سے حضرت اسماعیل پہ چھری پھیر دینا، خواب میں آ گیا تو بیٹے پہ چھری پھیر دینی ہے، دیکھی گئی۔ یہ عشق کی جو انہوں نے داستان رقم کی، تو اس داستان کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ہمارے لیے حج کی فارم میں تا حیات تا قیامت قائم کر دیا۔ عشق کی وہ داستانوں کو یوں اپنے اس میں بلند کرتا ہے۔ اب وہاں بچے کی قربانی جو دیتے تھے یہ لوگ، اور بچوں کو جو یہ کاٹ کے وہ کر رہے تھے اپنی طرف سے، یہ خدا کی وہ جو صرف تھی، وہ جو اس کا چارم تھا، جو الہی چارم تھا کہ میرے لیے کوئی اپنا بچہ دے رہا ہے، وہ چارم کو یہ شیطان اپنی اس میں اس کو محسوس کرنے کے لیے بچوں کو یوں بلیاں لے رہے تھے اور کاٹ کے کھا رہے تھے، اور جو بھی ان کے وہ تھے۔ اور شیطان کی دو کام ہو رہے تھے اس سے، ایک تو یہ سسٹم کو دکھانا، خدا کے سسٹم کو یہ دکھانا کہ دیکھو میرے لیے بھی لوگ جان دے رہے ہیں، میرے راستے پہ بھی جان دیتے ہیں، قربان کرتے ہیں بچے لا کے۔ اور دوسرا انسانی دشمنی کا ثبوت، نفرت کا ثبوت۔ یہ جتنا ہینیس کرائم اس میں ہوا وہ سارے کا سارا شیطان کی نفرت کو عیاں کر رہا ہے۔ اب لوگ یہ سمجھنے پہ قاصر ہیں کہ بھائی اس کا علاج کیا ہے، کیونکہ ان کا جو کورٹ کے جو بھی کنڈکٹ ہیں یا رولز ہیں جتنے بھی پوری دنیا میں، اب اینڈریو وہ میرا خیال ہے نکل بھی گیا، بیل بھی ہو گئی پرنس اینڈریو کی۔ مطلب آپ لوگوں کا اس کا مطلب ہے آپ لوگ یہ باور کرا رہے ہیں لوگوں کو کہ یہ سسٹم فیل ہو گیا انسان کو تحفظ دینے میں۔ اب واقعی وہ جو ہم کہتے ہیں کہ شہزادہ آ رہا ہے اور آگے وقت صرف بدل رہا ہے، اور یہ جنگیں اس جنگوں میں چلی جائیں گی جو جنگ ظہور کے قریب کی ہوں گی۔ اور تیسری بات جو یہ ہے کہ دنیا کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ what to do, how to do۔ یہ جو سچویشن ہے یہ بلڈ ہو چکی۔ یہ ایپسٹین فائلز جو کھلی ہیں ان کا تعلق شیطان سے ہے، تو دجال سے کیوں نہیں ہے؟ جب جنگیں وہ آخر الزمان کی نشانیاں پوری، تو یہ ساری، اور اب جو اس کا کھولنے کا مقصد ہے وہ صرف ایران اٹیک جو ہے اس میں پوری دنیا کو اپنے گھٹنوں پہ لانا ہے۔ ایران اٹیک ایپسٹین فائلز کی اس وقت کے کھلنے کے پیچھے سب سے بڑی ریزن ہے جس کے تحت ٹرمپ 3 کام کر رہا تھا۔ ٹرمپ نے ٹیرف لگائے، ورلڈ وار کی تیاری کی، آپ کو یاد ہوگا میں نے کہا تھا کہ یہ ورلڈ وار کی پریپریشن ہے۔ اس کے بعد بٹ کوائن اور یہ سب کریش کیے، میں نے کہا پیسے یہ انہوں نے اندر سے نکال کے آپ کو گھر بھیج دینا ہے، فلکچویشنز میں مار دینا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو تیسرا میٹر تھا وہ یہ تھا کہ ایران پہ اٹیک کیے بغیر گریٹر اسرائیل نہیں بنتا۔ تو اب صورتحال یہ بننی تھی کہ بھائی ایپسٹین فائلز لیک کرو، پوری دنیا میں جہاں جہاں کچھ کو ڈرا دو، کچھ ڈر میں ہمارا کام کریں کہ بھئی تمہاری بھی فائل۔ اس لیے اب اٹارنی جنرل آج بھی وہ جو پام بونڈی کو پوچھی جا رہے تھے کہ بھائی باقی کیوں نہیں کھول رہے، تو وہ باقی اس لیے نہیں کھول رہے کہ باقی کھول دی تو پھر آپریٹ نہیں ہوں گے، ہمیں تو آپریٹ کرنا ہے ایران کے خلاف۔ آپ میڈیا چینل کے مالک ہیں، آپ دنیا کے کسی اس کے، تو سب کو مل کے ایپسٹین فائلز کے ذریعے اٹیک پہ مجبور کرنا ہے، کیونکہ یہ ایپسٹین فائلز آگے کھولی کس نے؟ ٹرمپ نے۔ چیک کریں کھولی کس نے؟ ٹرمپ نے، حالانکہ اپنا بھی نام اندر ہے لیکن مجبور ہے نا، بلیک میل ہو رہا ہے، کیونکہ مشن بڑا یہ ہے کہ ایپسٹین نے اتنا عرصہ مکڑی کا جال بنا جس کے تحت پورا مڈل ایسٹ، پوری دنیا
بلیک میل کر کے ان کے اندر کی جو گند ہے ان کو ایکسپلائٹ کر کے ان کو بلیک میلنگ سٹف بنایا. آج آپ کا مودی سے لے کے دنیا کا ہر بڑا لیڈر اس میں ٹریپڈ ہے اور وہ مجبور ہے ایران کا خلاف جانے میں، اسرائیل کی سپورٹ کرنے میں. تو یہ اس کا مشن تھا. اور اسامہ ایک صاحب میں سمجھتا ہوں کہ کامیاب ایجنٹ کی طرح لانتے تو جو اس نے لینی تھی لی سو. میں تو کہتا ہوتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو کم از کم اپنی سائٹ شو کرنی چاہیے، ایپسٹین دا پمپ لکھا کریں ہیش ٹیگ میں ایپسٹین دا پمپ، تاکہ یہ اب کم از کم اس میں کلیئرٹی تو دیں کہ وہ ایک پمپ تھا. لیکن یہاں آپ دیکھیے گا اسرائیل میں وہ ہیرو ہوگا. ہاں، اور ایک اور بات کلیئر کر دوں، آپ نے جو کہا کہ پروگرام کے شروع میں کہ خودکشی کر لی، اور دوسرا کیا تھا خودکشی کے بعد آپ نے ایک اور کہا کہ اس کی خودکشی پہ آپ نے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا تھا کہ اس کو یہ ہے کہ اس کو مارا گیا ہے. وہ زندہ ہے. تیسری بات یہ ہے کہ وہ سب فیک ڈرامہ تھا، خودکشی اور یہ سب فیک ڈرامہ تھا، اور آج بھی روپ بدل کے اس کی کچھ پکچرز ایکسپوز ہوئی ہیں بیئرڈ کے ساتھ، اور وہ کہہ رہے ہیں وہ اسرائیل میں پھر رہا ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ بات زیادہ سمجھ آتی ہے. کیوں؟ کیونکہ بھائی وہ اتنا پاورفل سسٹم کے سارے تو اس کے کانے تھے، اس کو کون پھانسی دے سکتا تھا؟ اسامہ صاحب اسٹیفن ہاکنگ جو فزکس کے بڑے سائنسدان ہیں، پیرالائز ہیں، آپ اندازہ کریں کہ وہ بھی اس کے جزیرے پہ جا کے وہ بھی پارٹیاں کرتے رہے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ جو خونیوں کے قطروں والی کہانی ہے، جو بل گیٹس کی فنڈنگ ہے، بل گیٹس کیونکہ اس کے اوپر بہت سارے الزامات ہیں، بل گیٹس نے بھارت میں جو اے آئی کانفرنس ہو رہی ہے وہاں جانا تھا لیکن اس نے شرکت نہیں کی. اس کے ترجمان تردید کریں ان الزامات کی. لیکن آپ یہ دیکھیں، سر ایک امریکن خاتون ہے، بہت بڑی ڈاکٹر ہے، میں ان کا نام کوٹ نہیں مرل کرتا، وہ میرے ایک بہت اچھے دوست ہیں، ان کی ٹیچر تھی. انہوں نے کہا کہ اگر جب یہ ویکسینیشن شروع ہوئی تو اس نے کہا کہ مجھے اگر چوائسیز دی جائیں کہ یہ ویکسین پیو یا امریکہ چھوڑ دو، اس نے کہا میں امریکہ چھوڑ دوں گی، میں ویکسین نہیں پیوں گی. ساری پولیو کی ویکسین ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اوپر ٹرائی ہو رہی ہیں، ہمارے بچوں کو پلائی جا رہی ہیں. مطلب کیا آخر کیا اس سے کیا ٹھیک ہے، ہم کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ کوئی خاص قسم کی ہمارے اندر کچھ جینیٹکس چینج کرنے ہیں یا ہمارا، مجھے نہیں، آپ بتائیں ایجنڈا کیا ہے؟ کیونکہ بل گیٹس بری طرح ایکسپوز ہوا ہے. دیکھیں آپ لوگ جب تک چلیں اس کی کوئی تھیم کو ٹیکنیکل ٹیم میں کھولتا ہوں میں. دیکھیں پرانے دور کے جو بزرگ تھے، اولیاء کہہ لیں کہ جو سلسلے تھے آپ لوگوں کے، وہ مرغی کو 7 دن باندھتے تھے اپنی نظر کے سامنے، خود ہاتھ سے دانا دیتے تھے، پھر ذبح کر کے پھر کھاتے تھے تاکہ اس کے معدے میں اگر کچھ ہو تو نکل جائے. اتنی احتیاط ہے اسلام میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ دستی کو، اگلی فرنٹ لیگز کو پسند کیا، پچھلے حصے کو بھی نہیں. آپ لوگ تو ماشاءاللہ کیا بالز اور کیا جو کچھ بھی ہے کھا پی جاتے ہیں، جبکہ احتیاط یہاں ہے. سیدھا کی احتیاط یہاں ہے کہ دستی کا پسند کرتے تھے، پچھلے حصے کے قریب کی ٹانگوں کا بھی نہیں، لیگز کا بھی نہیں، کہ وہ دوسرے حصوں کے قریب ہے. اسی طریقے سے جو اس کی جو سائنس ہے وہ یہ ہے کہ مان لیں میں نے آپ پہ جادو کیا. اب زیادہ ٹیکنیکلی آج سمجھ لیں، میں گیا، میں نے آپ کے اوپر کسی کے پاس گیا، جہاں بھی گیا، بلکہ سنا ہے کوئی قانون پاس ہوا بہت اچھا ہے، اس پہ تو لوگوں کو بڑا بڑھ چڑھ کے اس کو ٹریگر کرنا چاہیے اس قانون کو. جہاں کوئی ایسا بیٹھا کالا کولا جادو وادو کر رہا ہے اس کو تو ٹھکوائیں نا. یہ شیطان کے پورے سیکنڈ ہینڈ کمانڈ بنے ہوئے ہیں جو ہم سارا دن لوگوں کی زندگیوں میں بیچاروں کی دیکھ رہے ہیں مسئلے. اچھا اب اس میں رضوان صاحب یہ ہوگا کہ اگر صبح سے لے کے شام تک آج آپ پہ جادو ہے کہیں دنیا میں، صبح سے لے کے شام تک آپ اٹھے، آپ نے وضو کیا، آپ نے نماز کی، آپ پاس. اب جیسے ہی آپ بریک فاسٹ کے اس پہ گئے، اگر وہاں آپ نے کھایا وہ فوڈ جو ان کو پسند ہے تو فوراً اثر شروع. لائک انڈا، اچھا انڈے کا کہتے ہیں جی انڈا مکروہ کیوں؟ آپ کو خود نہیں سمجھ آتی کہ انڈا مکروہ کیوں؟ دیکھ کے سمجھ نہیں آتی، عقل میں نہیں آتا وہ ہے کیا، مرغے کا سپرم؟ مطلب کم آن، اس میں اتنی کون سی راکٹ سائنس ہے؟ اتنے گالے بھولے بن جاتے ہیں کہ انڈا کیوں مکروہ ہے جی؟ تو انڈا اسی لیے مکروہ ہے، دے لو اٹ. اس کے بعد آپ وہاں کوئی ایسی چیزوں کا استعمال کریں، بیکری آئٹم
बेकरी आइटम, खमीर का आइटम भी जो है इसी में फॉल करता है। तो अब शुरू होगी कहानी। लेकिन अगर रिजवान साहब ने अंडा ना खाया, सुबह बेकरी आइटम ना खाया, अब इसको कोई कुछ नहीं कर सकता। अभी फिलहाल इसके स्टमक में आके उन्होंने रहना था, इधर रहना था, इधर फूड चाहिए थी, दाना उनका चाहिए था। अब बंदा जोहर में पहुंच गया, जोहर में उसने प्याजों का सलाद खा लिया, ऑलिव का सलाद, सेब, सिरका, अब भी मैदा साफ, अब भी जादू नहीं होगा। शाम को जब इसने कोई कट्टे कट्टे का गोश्त को हाथ लगाया, कोई पाए पुए रगड़ लिए, बस फिर फौरन हमला। पॉइंट इज दैट, समझाने का मकसद ये है कि इस मैदे में जब तक हराम या जब तक उनकी मरगूब गिजा नहीं आएगी, वो नहीं एक्सेस कर सकते। और मजबूत है आपका। जैसे ही, अच्छा आपको नहीं लगता एक इतनी सी गोली खाते हैं धुएं नहीं निकाल देती आपके जिस्म के? बताएं, है तो इतनी सी गोली, क्या की है वो भाई? बात समझें कि आपके जब भी कुछ स्टमक में जाता है एक रिएक्शन बिल्ड होता है, वो एनर्जीज बॉडी के अंदर जाती हैं और आपकी बॉडी के पूरे मैकेनिज्म को ऑपरेट करती हैं। तो अब वो जो असरात हैं वो तब होंगे जब आपकी बॉडी में उनकी गिजा, उनकी को मरगूब गिजा डाली जाएगी, फिर जादू होगा, वरना नहीं होगा। इलाज में हम यही तो करते हैं, कहते हैं अंडा मछली बंद कर दो, बड़ा गोश्त बंद कर दो। गोश्त अगर बड़ा, मटन, दुम्बा चलो ज्यादा सेफ है, ऊपर से आया था, दुम्बे को खाओ लेकिन बड़ी बिस्मिल्लाह के साथ, बड़ी बिस्मिल्लाह के साथ। तो अब समझिए कि जो आपका नुक्ता है वो बिल्कुल वैलिड है। ये लोग उनका कोई मरगूब नुक्ता डालते हैं उस वैक्सीन की फॉर्म में जो हमारे जिस्मों में आ जाता है, जिसके तहत शैतान इजी एक्सेसिबल है। आज ये जो सारे आप लोग मोबाइलों पे लगे पड़े हैं पागलों की तरह, ये भी तो हो सकता था आप कहते मैं नहीं करता। क्यों नहीं कहते आप लोग मैं नहीं करता? आपका बड़ा बुजुर्ग भी लगा हुआ है, उन्होंने पूरा आपको नेट में जकड़ा है, आज इसके बगैर गुजारा ही नहीं है। इसी तरीके से अब जो कोरोना आया था वो उसकी टेस्टर था। जिधर बेहतरीन वैक्सीनें चली थी, जिधर बेहतरीन मामला चले थे, वहां कोरोना की तादाद, मामला ज्यादा थे। और जहां ये सब नहीं था, अजानें थी, वजू थे, जहां वजू थे, अजानें थी, वहां ये रेशो नहीं आई। डड्डू खाने वाले सबसे ज्यादा मरे, सांप खाने वाले सबसे ज्यादा मरे। ब्लॉक की तादाद एक्सपोज होती है अक्टूबर में, चाइना मरना शुरू होता है, फरवरी में जाके एक्सपोज हो, वो भी सिमों से पता चलता है कि यार इतनी सिम बंद हो गई अचानक इस मुल्क में। वो भी हार्वर्ड पता नहीं या अमेरिकन किसी भी उसकी थी, बात खुद ही लीक की होगी। तो बात ये समझें कि इन वैक्सीन और इनके जरिए आपकी बॉडीज को सिर्फ और सिर्फ एक दाना डाला जाता है, जिस दाने के तहत उसको पता है कि मेरी खुराक उधर, निशानियां लग रही हैं आपके जिस्मों में, ताकि आने वाले वक्त में दजाल और इसी आपके कंप्यूटर और इसी सारे के तहत आपको जकड़ना बहुत आसान होगा। और ये अगला जो हमला आएगा वो देखिएगा, जो चांसेस हैं कि किस अगली वबा के, वो आपको बताएगी पता। उसमें तो आप बिल्कुल पैरालाइज हो रहे होंगे, क्योंकि उसमें ये भी शैतानी चीजें बहुत ज्यादा हावी होके आएंगी आप पे। तो ये है इसका मैकेनिज्म। तो इसके लिए बेहतरीन बात यह है कि जब भी कोई मुंह में डालने लगे, पहले तो एयरपोर्ट पे हर तरफ हम देखते हैं लगी होती वैक्सीनें, तो जब आपको पता है एयरपोर्ट पे आना है तो एक टिशू बेहतरीन किस्म का हाथ में रखें, पानी की बोतल भी हाथ में रखें, और जैसे ही वो आपको मुंह में डालें, पहले तो पढ़ लें, दुआए काब पढ़ लें, कोई औज़ुबिल्लाह पढ़ते जाएं। जैसे ही वो मुंह में आए उसको इनहेल ना करें, मतलब उसको इनटेक ना करें, सॉरी, इनटेक उसका नहीं लेना, और उसको मुंह में रख लें, थूक बना लें, टिश्यू पे फेंक लें, आगे डस्टबिन आ रहा है, ये ज़्यादा सेफ है। उसके बाद कुली करें फ़ौरन ही उधर, और दुआ पढ़नी शुरू कर लें, और उस वक्त दुआ पढ़ते जाएं, औज़ुबिल्लाह भी पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से ये भी कह सकते हैं वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। ये ना मिशन स्टेटमेंट के तौर पे इस आयत को आगे आप लोगों को चलाना होगा। ये जो अब मैंने लफ्ज़ कहे हैं, ये वैसे सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत में से हैं और बड़ी मकबूल है, मेराज का तोहफ़ा है। लेकिन ये जो लाइन्स है ना आखिरी, ये आप लोगों के लिए इस वक्त मिशन स्टेटमेंट है, आपकी ज़रूरत है, क्योंकि आपको अब ये सब कुछ चाहिए, फतह चाहिए काफिरों पे। काफिर वही हैं जो अल्लाह का इनकार करते हैं, काफिर वो नहीं है जो आप जिनको काफिर कहते हैं। काफिर वो हैं जिनको जो अल्लाह के होने का इनकार करते हैं, शैतान परस्त है, ये यही सारा ग्रोह और गैंग। तो वाफ़ अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन।
کہ قوم کافرین پہ مجھے جو ہے نصرت میری فتح نصیب کر. تو یہ کرتے ہوئے اگر آپ کریں گے انشاءاللہ تو کوئی یہ آپ پہ اثر نہیں کرے گی. جی بہت شکریہ اسامہ صاحب، تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ناظرین مجھے یہاں اجازت دیں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک خدا حافظ.